बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेब को खाली पेट खाने की बजाय हल्के नाश्ते के साथ ज्यादा दोस्त नहीं, गर्म पानी या हल्के खाने के साथ सेब खाना बेहतर है। जिंदगी का काफी इंसान का बिला वजह रोना दिल के नाजुक होने की निशानी है। नाजरीन, कोई भी दवा खाने के बाद आधा घंटा सोकर आराम करें। ऐसा करने से दवा फौरन असर करती खुश रहो, हर खाने के बाद थोड़ा सा कुचक लिया करो और अल्लाह बदहजमी से महफूज रहो। उसने जन अच्छा गुमान आंखों से पानी निकलने का मसला हो तो सुबह उठकर नाश्ते से कबल नहा लो। नाजरीन, आंखों से पानी निकलना रुक जाएगा। ज्यादा वजन नाजरीन जरूरी सोचों का होता है। 90% लोग ख्वाब देखते पर नजर हैं नहीं मगर आता, जागने के बाद फौरन खुल जाते देता हैं। है। अगर जिस्म को 72 घंटों तक पानी ना मिले तो गुर्दे फेल होने का खतरा होता है। मिसवाक नाजरीन, ज्यादा देर मोबाइल इस्तेमाल करने से दिमाग का एक हिस्सा सिकुड़ने लगता है देता है और ज्यादा शोर दिमाग के खुलियों को नुकसान पहुंचाकर याददाश्त कमजोर कर देता है। इससे नाजरीन ग्रामी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरीज की इयादत फरमाई तो फरमाया, तुझे बशारत हो, अल्लाह पाक फरमाता है, आदत को हमेशा बुखार मेरी आग है, इसलिए मैं उसे अपने मोमिन बंदे पर दुनिया में मुसल्लत करता हूँ ताकि क़यामत के दिन सर में दर्द उसकी आग का हिस्सा तो उल्टे बदला हो जाए। सुनन इब्ने माजा। नाज़रीन ग्रामी, लोगों की दूसरी रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बड़ी हो, एक शख्स का इंतकाल हुआ का साइज तो किसी ने कहा, ये कितना खुश नसीब है तकरीबन एक कि बीमार हुए बगैर ही फौत हो गया। सूरत में भारीपन महसूस तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे भारीपन महसूस तुम पर अफसोस है, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि अल्लाह उसे किसी बीमारी में मुब्तला नहीं फरमाता, कुछ मिनट तक नाखूनों पर या अल्लाह उसे किसी बीमारी में मुब्तला फरमाता तो उसके गुनाह मिटा देता। जब सोने का इरादा किसी का दिल जीतने का रास्ता इज्जत से जाता है, सामने वाले का दिल जीतने के लिए ये जुमले इस्तेमाल करें। आपके बगैर ये मुमकिन नहीं था। आप जैसे लोग बहुत कम मिलते हैं। सामने वाले को एहसास होता है कि वो खास है और ये सबको अच्छा लगता है। आपकी बातों से सुकून मिलता है। ये जुमला किसी के दिल पर मरहम रख देता है। उतना ही सुकून से जिंदगी। नाज़रीन ग्रामी, मैं पूरी तरह आपकी बात सुन रहा हूँ। अक्सर लोग सिर्फ करना पड़ सकता है, सुने जाना चाहते हैं और ये जुमला उन्हें जीत लेता है। मुझे आप पर भरोसा है। भरोसा जीतना मुश्किल है से भरपूर ग़िज़ाएं और देना जादू है। ठंडे मशरूबात का ज्यादा इस्तेमाल ना करें, ये घुटनों में दर्द की वजह बनती है। इसकी ज्यादती नाज़रीन ग्रामी, ज्यादा करने अपनी मुसीबतों की शिकायत करने से इज्तनाब करें, इससे दोस्त गमगीन होता है और अपना ज़र्फ इतना वसी आपका दुश्मन खुश होता है तुमसे और अल्लाह करीम नाराज होता है। जो एक अंधेरे नाज़रीन ग्रामी, अगर लोग बिला वजह आपसे हसद करने लगे समझती हो कि वो तुम्हें तो समझ लो कि तुम्हारे अंदर कुछ तो खास बात है जिसकी वजह से सामने वाले हसद का शिकार है। से गुरेज करो। नाज़रीन ग्रामी, सौंफ का पानी उबालकर बच्चों को पिलाएं। बच्चे पेट की कई तकलीफों से आराम पा लेते हैं। लौंग को लीमू में मिलाकर नाज़रीन ग्रामी, दूध पीते मूसा अलैहिस्सलाम और सुबह पानी दरियाए नील में डूबे नहीं, सुबह उठने हालांकि वो अपनी कमजोरी की इंतहा पर थे बढ़ती है और फिरौन गरक हो गया, हालांकि वो अपनी ताकत की इंतहा पर था। प्यास रोकने से इसलिए भरोसा असबाब पर नहीं बल्कि और मुसब्बबुल असबाब पर रखो। भूख रोकने अगर चाहते हो कि मंजिल आसानी से मिल जाए और तो अपना राज किसी पर जाहिर ना की करें। बीमारी हो जाती है। सफेद रंग के कपड़े पहनने से भूख का एहसास ज्यादा नहीं होता। जो लोग हर वक्त बैठे रहते हैं, कोई एक्टिविटी नहीं करते, उनको हार्ट अटैक का खतरा ज्यादा होता है। ठंडे पानी से धो लिया करें। नाज़रीन ग्रामी, बैंगन का सालन खाने से फालिज की बीमारी करीब नहीं आती। देसी घी की मालिश, दाढ़ी रखने वाले अफराद को कुव्वत बाह में कभी कमी नहीं होती। नाज़रीन, हफ्ते में सिर्फ एक बार देसी घी इस्तेमाल करने से में काली मिर्च कमर और जोड़ों का दर्द कभी नहीं उठेगा। अगर आप अपने फेफड़ों का सेहत के लिए नाश्ता बहुत अहम है तो चिकनाई क्योंकि ये दिन भर की तवानाई फराहम करता है, दिमागी सेहत को बेहतर बनाता है और आपको मुख्तलिफ बीमारियों से बचाता है। इस्तेमाल करें, लेकिन इसे वक्त पर करना किसी को बेहद जरूरी काट ले और अगर आप फौरन मुतासिरा जगह पर नमक को अहमियत नहीं देते तो जान लें कि ये बहुत बड़ी गलती और सूजन भी नहीं होगी। नाज़रीन,
तहकीक के मुताबिक नाश्ता देर से करने की आदत बढ़ती उम्र, ज़हनी दबाव और मुंह की सेहत के मसाइल से जुड़ी होती है। छिलका बआसानी उतर जाए। देर से नाश्ता करने वाले अफराद प्याज को तलने के दांतों और मसूड़ों की बीमारियों का खतरा नमक डाल ज्यादा होता है। प्याज फौरन सुर्ख हो जाए। नाजरीन, देर से नाश्ता करने वाले अफराद का जिस्म जिस वक्त से पहले बूढ़ा होना लगने लगता का है मसाइल का सामना और हो, जिस्म में उनको सेहत चाहिए कि वो के अंजीर मसाइल और भी दूध वक्त का से इस्तेमाल पहले जाहिर हो बाकायदगी से सकते करें हैं। और उसका जादू देखें। नाजरीन ग्रामी, हजरत अली रजी अल्लाह टमाटरों के छिलके तआला उतारने के फरमाते लिए हैं, उन्हें जो 5 कोई से 10 छींक आने मिनट पर के लिए गर्म पानी में अल्हम्दुलिल्लाह रखें। अला कुल्ली हाल इससे कहे उनके छिलके नुमायां तो वो होकर दहड़ आसानी से और उतर कान के जाएंगे। दर्द में कभी मुब्तला नाजरीन, नहीं। सब लोग मरकर कब्रों में जाते हैं। बाथरूम में लेकिन मोबाइल इंसान इस्तेमाल मरकर करने से लोगों के बवासीर दिलों का में रह खतरा जाता है। दुगनी हद तक बढ़ जाता है। खाना दिमाग को जो तेज लोग करने टॉयलेट के पर अलावा बैठकर अपना फोन ज़हनी इस्तेमाल अमराज करते से हैं, महफूज रखते हैं। उनमें बवासीर होने का ज्यादा खतरा सोना या कम ऐसे सोना, अफराद के मुकाबले ये दोनों ही सूरतें 46% ज्यादा होता है जो बाथरूम में बालिग मोबाइल लोग फोन 7 से 8 इस्तेमाल घंटे की नहीं करते। लें। नौमलूद तकरीबन नाज़रीन 11 से ग्रामी, 12 आजकल घंटे अक्सर की मर्द नींद। हजरात समझते हैं नाजरीन, कि हल्दी औरत का ये इस्तेमाल सुनना दिल की चाहती है कि वो मजबूती के लिए बहुत बरसों खूबसूरत से आजमाया हुआ नुस्खा वो है। गलत समझते हैं। ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल हकीकत करता ये है। है कि हल्दी के औरत सिर्फ असल 3 माह में इस्तेमाल सिर्फ से सुनना चाहती दिल है की तंग शरियानें खुल कि जाती मैं हैं तुम्हारे साथ और हूँ दिल का मरीज अपनी हमेशा सेहत में साथ बेहतरी रहूंगी महसूस करता है। और तुम मेरे हल्दी और साथ नींबू का रहोगे, जिल्द पर तुम्हें कभी इस्तेमाल अकेला न सिर्फ नहीं जिल्द को छोड़ूंगा। साफ सुथरा रखता हम है, दोनों हर मुश्किल का बल्कि सामना ये इस्तेमाल मिलकर से कर लेंगे। चेहरे पर बेहद रौनक रूनुमा नाजरीन होती है ग्रामी, और आपका सुबह चेहरा सवेरे चांद की तरह खाना खाना सेहत के लिए खिलखिला। बहुत फायदेमंद है। हल्दी को हाजमे में मुदाफियत बेहतरी, बढ़ाने के तौर पर भी खीरा इस्तेमाल किया आंतों जाता है, की हरकत में मदद क्योंकि ये देता है। बीमारियों के खिलाफ लड़ने में एक सुबह ताकतवर दवा के तौर खीरा पर खाने से हर दिन घर भर में कब्ज से इस्तेमाल बचाव होता और है। हाजमा बेहतर रहता है। नाजरीन, कदीम जमाने में लोग भूख अपने पर जख्मों काबू, को ठीक करने खीरा के लिए देर से हजम होता है, हल्दी इसलिए को एक ज्यादा देर मरहम के तक तौर पेट पर भरा हुआ इस्तेमाल लगता करते है। थे। इससे गैर जरूरी गैर खाने जरूरी की आदत बाल कम चेहरे होती को है। बदनुमा बनाते तवानाई में हैं। ये तवाज़ुन, इज़ाफ़ी बाल अक्सर खीरा पेशाब और कार्बोहाइड्रेट्स आंखों को के इर्द-गिर्द आहिस्ता होठों के आहिस्ता ऊपर वाले खून में हिस्से जज़ब होने देता है। थोड़ी और चेहरे के इससे शुगर अतराफ में लेवल मौजूद अचानक होते ऊपर हैं। नीचे नहीं होता और चेहरे दिन पर भर गैर जरूरी बालों का उगना मुस्तकम तवानाई मिलती फितरी है। खूबसूरती को कम कर देता है। वजन पर काबू, इससे छुटकारा पाने के लिए नाजरीन ख़वातीन ग्रामी, ब्लीच, चूंकि खीरा क्रीम, लोशन पेट और को कीमियाई देर तक भरा मसूआत रखता का है, सहारा लेती हैं, इसलिए वजन जो सिर्फ कंट्रोल आर्जी करने में नताइज बेहद मुरतब करती मददगार हैं। है। केमिकल्स के बेजा कच्चा इस्तेमाल केला से स्किन पोटाशियम जल से जाती है भरपूर होता है और स्किन के मसाइल गुर्दे की ठीक होने बीमारी के वाले बजाय मरीज मजीद अगर ज्यादा खराब खाएं होना शुरू हो तो जाते हैं। खून में पोटाशियम बढ़ने का खतरा हल्दी होता के है इस्तेमाल से जो दिल की धड़कन जिल्द पर के असर ये डाल मसाइल सकता पैदा है। नहीं होते। बेहतरीन बल्कि हल्दी तरीका एक ऐसा इस्तेमाल, कुदरती प्रोडक्ट कच्चा केला उबाल कर भाप में जिसका पकाकर कोई या साइड सालन इफेक्ट में नहीं डालकर होता। खाना ज्यादा फायदेमंद है हल्दी और हजम में घुटनों और आसान जोड़ों के होता है। दर्द के लिए अहम किरदार अदा करती है। नाजरीन, ब्लड प्रेशर की इसमें अद्वियात मौजूद ज्यादा इस्तेमाल एंटीऑक्सीडेंट्स करने से जिस्म में मनफी मौजूद फ्री असरात रेडिकल्स मुरतब को भी होते हैं। तबाह करते हैं, मिसाल के तौर पर जो खुलियों बार को बार नुकसान पेशाब आना, पहुंचाते हैं। जिस्म में पानी जो की कोई भी कमी, घुटनों और पोटाशियम, जोड़ों की मर्ज में मैग्नीशियम या मुब्तला सोडियम हो, की कमी वो रोजाना की और पट्टों बुनियाद में पर कमजोरी या दिल हल्दी की को एक धड़कन दवा का के तौर बेकायदा पर होना, इस्तेमाल करें जबकि लंबे अरसे ताकि में जोड़ों यूरिक के एसिड हल्के बढ़ दर्द सकता है। और सोजिश से निजात मिल अगर सके। आंखों में सुर्खी, जलन, ज़हन को खारिश इतना तेज या करना पानी है आता हो तो तो कोई ये बात ना तदाबीर भूले इख्तियार तो बादाम करें। खाया करें। अर्के गुलाब या बादाम का अर्के इस्तेमाल सौंफ आंखों दिमागी में कमजोरी के 3-3 लिए कतरे नहायत मुफीद दिन है। में 5 बार भुने हुए डालें। चने रोजाना खा लेने से आंखों में खांसी जलन से और निजात खारिश हो, हासिल होती है। सौंफ 1 हमारे चुटकी, मुआशरे में 2 झूठ सब्ज जो इलायची आजकल सबसे 2 ज्यादा बोले जाते अदद, हैं। गुलाब की पत्तियां पहला, 1 चुटकी, शक्ल से इन्हें कोई 1 फर्क गिलास नहीं पानी पड़ता। में उबाल इंसान कर का दिल शक्कर साफ डालकर होना पी चाहिए। लें। जबकि हकीकत सादा में पानी शक्ल में से ही कपड़ा फर्क भिगोकर पड़ता है। आंखों पर रखें। आजकल दिल कौन देखता है। नाजरीन, दूसरा, आंखों को दिन में कई पैसे बार से हल्के खुशी नहीं ठंडे खरीदी पानी जा से सकती, धोएं। जबकि पैसे पे सुरमा, इंसान भी बिक अस्मद जाते हैं। असली खुशी तो बहुत छोटी 3-3 चीज है। सिलाइयां दिन में 2 सुबह बार खाली पेट लगाएं। एक सेब काट कर खाने से सर का दर्द नाजरीन खत्म हो ग्रामी, जाता है। हल्के सब्ज गाजर रंग का के पत्ते चश्मा लेकर इस्तेमाल उन्हें थोड़े करें। से पानी में उबाल मोटरसाइकिल लें और या फिर सफर पानी के को पी दौरान लें। लाजमी इससे आपके चश्मा चेहरे की या दिलकशी ऐनक भी इस्तेमाल बढ़ेगी करें। और खून भी साफ इंशाअल्लाह आंखों अगर की बाल सोजिश, कमजोर हों जलन, तो अंडे की खारिश जर्दी बालों और में सुर्खी लगाने दूर से होगी बालों का और आपकी कमजोर आंखों की बीनाई को भी खत्म तकवीयत हो मिलेगी। जाएगा। उन लोगों से मत नाजरीन डरिए ग्रामी, जो अपना एहसासात बदला और लेना जज्बात को चाहते हैं, काबू में रखना, बल्कि उन लोगों गुस्सा, से हसद, डरिए खौफ और जो लालच अपना का मामला इलाज अल्लाह करीम पर छोड़ देते हैं। इंसानी जिंदगी में सबसे नाज़रीन, बड़ी पुदीने आजमाइश ये है की कि हम चटनी अपने इस्तेमाल जज्बात करें। को यकीन
کیسے کھانے کو قابو میں جلدی رکھتے ہضم کر دیتی ہے، کبھی غصہ اور ہمیں جسم جلا فٹ دیتا رہتا ہے، کبھی حسد ذہنی دل کو اذیت سے تنگ بچنے کرتا کے ہے، لیے یا تو کبھی اپنے آپ کو خوف ہمت مضبوط کر چھین لیں لیتا یا ہے، پھر کسی اور کام میں کبھی مصروف لالچ کر لیں۔ عزت گرا فارغ دیتی رہ ہے۔ کر آپ جتنا اسلامی نفسیات زیادہ ہمیں یہ سوچو گے سکھاتی اتنی ہے ہی زیادہ کہ ذہنی جذبات اذیت میں ختم نہیں رہو کیے گے۔ جاتے،
بلکہ ہمیشہ آج کل قابو میں باتوں لائے کی جاتے ہیں۔ لاپرواہی کی سب سے بڑی نمبر وجہ ایک، لوگوں کا غصہ یہ اور خیال اس کا علاج۔ کہ جو نبی بھی کریم انسان صلی بوڑھا اللہ ہو علیہ جاتا وآلہ ہے، وسلم اس نے کے فرمایا دانت خود بخود کمزور اور طاقتور گرنے وہ شروع نہیں ہو جو جاتے ہیں۔ کشتی میں دوسرے کو گرا دے، حقیقت بلکہ اس کے طاقتور برعکس وہ ہے جو مناسب غصے کے احتیاط وقت اور اپنے دیکھ آپ پر بھال سے قابو رکھے۔ آپ زندگی بھر قدرتی دانتوں سے غصہ فائدہ کنٹرول اٹھا سکتے کرنے ہیں۔ کے طریقے، چیزوں کو اچھی اپنے طرح طور پر سمجھنا۔ ہر شخص کو چاہیے جب آپ کی کہ انڈرسٹینڈنگ اپنے بڑھتی دانتوں ہے کی آپ کو حفاظت غصہ کرے، کم آتا ان ہے۔ کی صفائی کا وضو خاص کرنا، خیال رکھے، جگہ بدل لینا، کھانے کے بعد کھڑے ہیں تو مسواک بیٹھ جائیں، یا برش لازمی کریں۔ اعوذ آج باللہ بھی ایسے من لوگ نظر الشیطان آتے ہیں الرجیم جو 60 پڑھنا۔ سال کی عمر سے تجاوز کر نمبر چکے دو، ہیں، حسد ان کے اور اس کا تمام دانت علاج۔ سلامت ہیں، ان کو ناظرین، دانتوں کی اللہ کوئی تعالیٰ نے بیماری قرآن نہیں، پاک میں اور انسان وہ اس کو عمر میں مخاطب بھی کر کے کنڈیریاں فرمایا چوستے ہیں اور کیا وہ لوگوں سے پھلیاں چباتے ہیں۔ اس چیز پر حسد کرتے شملہ ہیں مرچ ایک جو غذائیت سے اللہ نے بھرپور انہیں سبزی دی؟ ہے جو صحت کے لیے حسد دل بہت کو سے کھا فوائد جاتا فراہم ہے کرتی ہے۔ جیسے آگ شملہ مرچ لکڑی میں کو۔ کیلوریز کم ہوتی ہیں اور ناظرین، وٹامنز، حسد سے معدنیات بچنے اور کے اینٹی طریقے، آکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں۔ دوسروں کی نعمت کو شملہ دیکھ مرچ کر میں ماشاء سوزش اللہ کہنا، اور درد سے شکر نجات گزاری دلانے کی والی عادت خصوصیات ڈالنا، ہوتی ہیں، اپنی زندگی اور پر یہ فوکس قلبی کرنا، صحت کو بہتر دوسروں پر بنانا، نہیں۔ جلد کی صحت کو فروغ دینا نمبر تین، اور خوف اور اس کا صحت مند علاج۔ ہاضمہ کو سہارا دینے کبھی میں ہم مددگار مستقبل ثابت کے ہوتا ڈر ہے۔ یا لوگوں کے خوف میں جکڑ آنکھوں کی جاتے صحت کو ہیں بہتر بناتی تو ہے۔ قرآن شملہ مجید مرچ میں کہتا ہے وٹامن اے کی وافر مقدار یاد پائی جاتی رکھو ہے، اللہ جو کے آنکھوں کی اچھی دوستوں صحت کو برقرار نہ رکھنے کے خوف لیے ہوگا نہ ضروری ہے۔ غم۔ وٹامن خوف اے ختم عمر سے کرنے کے متعلق طریقے، آنکھوں کی بینائی کو کم ہونے توکل میں علی اللہ اور یعنی موتیاں اللہ پر بھروسہ کرنا، بند کو روکنے میں مدد دعا کرتا اور ہے، اذکار پڑھنا، وزن میں کمی کو چھوٹے فروغ چھوٹے دیتی ہے۔ قدم لے کر ڈر کو شملہ کم مرچ میں کرنا۔ کیلوریز کم اور فائبر زیادہ نمبر ہوتا چار، ہے، لالچ جسے اور وزن اس کا کم کرنے علاج۔ کے لیے نبی کریم بہترین صلی غذا اللہ بناتا علیہ ہے۔ وآلہ وسلم نے فرمایا فائبر اگر آپ کے آدمی کے پیٹ پاس بھرنے کا سونے کی احساس دو دلانے میں وادیاں مدد ہوں کرتا ہے، تو وہ تیسری چاہے جس سے گا۔ زیادہ کھانے کا لالچ امکان کبھی کم ختم ہو نہیں جاتا ہوتا ہے۔ بلکہ استغفار انسان کو ہمارے غلام صبر کو بنا دیتا بڑھاتا ہے۔ ہے۔ جب لالچ چیلنجز ختم کا کرنے سامنا کے ہو تو طریقے، عجلت میں قناعت اپنانا، رد عمل صدقہ ظاہر کرنے دینا، کی بجائے رک یہ کر سوچنا کہ استغفار قبر کا میں ورد کچھ کریں۔ ساتھ نہیں جائے گا۔ کسی بھی مشکل میں صبر جب انسان ہماری اپنی طاقت خواہشات کے ہوگا پیچھے اور بھاگتا استغفار ہمارے اندر تو اس کا دلی کو پروان سکون چڑھاتا ختم ہو ہے۔ جاتا اور رسول جب اللہ صلی اللہ علیہ توقعات وسلم زیادہ نے باندھ فرمایا، لیتا ہے تو جو شخص مایوسیاں پریشان پڑتی یا ہیں۔ تکلیف میں ہو انسان وہ کو اصل استغفار سکون کہے، اسے اور خوشی سکون تب ملے۔ ملتی ہے جب کپڑوں انسان پر اپنی عطر یا کسی خواہشات کو پرفیوم کا قابو میں دھبا رکھے پڑ جائے اور اپنی تو اسے توقعات ٹاپری سے مل کر نیم صرف گرم اللہ پانی سے دھو لیں، وابستہ کر لے۔ دھبا دور ہو جائے گا۔ ناظرین کھانا گرامی، پکانے کے دوران اگر موم بتی جلا کر ایمان کی حالت چولہے کبھی کے ایک قریب جیسی رکھ دی نہیں جائے رہتی۔ تو اس سے کھانے کی کبھی خوشبو ایمان کچن بلند تک ہوتا ہے محدود تو رہے کبھی گی۔ کمزور۔ کھانے لیکن سے آپ کو قبل پتا زیرے کا ہے ایک دانہ کھا لینے سے خوش قسمت پیٹ کون کی ہوتا چربی ہے؟ سکڑنا شروع ہو خوش جاتی ہے۔ قسمت وہ ہوتا ہے جو عورت جو ہمیشہ کمزور زبان لینا لمحوں میں چاہتی بھی ہے، اللہ وہ سے بند جڑا گوبھی کا رہے۔ استعمال کرے۔ ناظرین گرامی، فالتو چربی ایک پگھلانے کا تحقیق کے حیرت مطابق انگیز ٹوٹکا۔ ایسے افراد جو اگر زیادہ آپ اپنے ہنستے بڑھتے ہیں ہوئے وزن سے پریشان ان میں ہیں امراض اور قلب کا جلد سے خطرہ جلد کم اس سے ہوتا نجات ہے حاصل کرنا اور چاہتے وہ ہیں انسان تو زیادہ آپ کو ایک صحت ڈرنک مند کے بارے رہتے میں ہیں۔ بتاتے ہیں۔ آپ جلد ذہنی سے جلد تناؤ سے بڑھتے کئی ہوئے وزن امراض سے جنم نجات لیتے پا ہیں لیں گے۔ اور ہنسنا خاص تناؤ کر کو بڑھتے کم ہوئے کرتا پیٹ کو کم کرنے اور کے لیے تناؤ کی کمی سے نہ یہ صرف ڈرنک دن امراض میں کا 3 خطرہ دفعہ کم استعمال ہوتا کریں، بلکہ تو آپ کی حیران صحت بھی کن بہتر نتائج ہوتی دیکھیں ہے۔ گے۔ یہ ڈرنک ناظرین استعمال گرامی، کرنے کا کوئی سائیڈ طبی ایفیکٹ ماہرین نہیں کے ہے۔ مطابق جب آپ ہنستے آپ ہیں کو بڑھتے ہوئے تو جسم میں پیٹ ایسا اور کیمیکل فالتو پیدا چربی سے ہوتا ہے نجات دے گا جو درد سے نجات انشاءاللہ۔ میں اہم کردار ادا اس ڈرنک کرتا کو ہے۔ بنانے کے لیے آپ کو درج حضرت ذیل عبداللہ اجزاء بن درکار عمرو ہیں۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمبر فرماتے 1 ہیں پانی، جو 2 شخص کپ اپنے کسی گناہ کو یاد ادرک، کرے 1 اور اس پر انچ اس کا دل ٹکڑا ڈر جائے کدوکش کر پھر لیں۔ وہ اللہ سے مغفرت دال طلب چینی کرے 3 سے تو اللہ 4 تعالیٰ اس ٹکڑے، گناہ کو 2 کپ کوئی پانی حیثیت ابال کر نہیں اس میں دیتا ادرک اور یہاں دال تک کہ چینی اسے شامل مٹا کر کے دیتا۔ اچھی طرح ابال لیں۔ زندگی کے راستے استعمال کا ہمیشہ طریقہ، ہموار نہیں ہوتے، یہ مشروب کہیں صبح کانٹے ناشتے سے ہوتے ہیں، پہلے پئیں کہیں اور اندھیرے تقریباً 1.5 اور گھنٹے کہیں بعد تھکن ناشتہ کا کریں۔ احساس۔ اسی طرح لیکن دوپہر اگر دل کھانے میں سے رب 2 پر گھنٹے یقین پہلے ہو یہ مشروب پئیں تو ہر رکاوٹ رات کو سونے ایک سے سبق پہلے بن یہ جاتی مشروب ہے پی لیں۔ اور ہر اندھیرا ہوٹ، روشنی کی اگر طرف دن میں لے 3 جانے والا مرتبہ راستہ۔ استعمال کے بعد بھی وزن کبھی کبھی کم بس نہیں اتنا ہو کافی رہا ہوتا ہے تو کہ آپ دوپہر کا ایک کھانا لمحے کم کے کر لیے دیں رک کر اور مسکرا دن دیں کو سبزیاں اور
رب تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ وہ آج بھی ہمیں توفیق دے اس رہا مشروب میں چینی کہ یا ہم نمک آگے بڑھ بالکل بھی سکیں۔ شامل نہ کریں۔ اپنے یقین کو مدھم نہ ہونے ناظرین، دو، اگر نزلہ زکام تم سے اللہ جان کو اپنے چھڑانی ساتھ ہے وہاں پاؤ تو ہری گے پیاز کی جہاں خوشبو سب سونگنے تمہارا سے ساتھ نزلہ چھوڑ زکام کر ختم چلے ہو جاتے جاتا ہیں۔ ہے۔ الائچی پھیپھڑوں جب میں سارے خون کی راستے گردش بند ہو بڑھانے میں جاتے ہیں بہت اہم کردار ادا تو وہ کرتی ہے، تمہارے لیے جس آسانیاں کی وجہ بھیج سے دیتا ہے۔ کھانسی، دمہ، نزلہ جب راہیں اور تاریک ہو زکام جاتی کی ہیں علامات میں کمی وہی آتی امید ہے۔ کا جگنو تھما دیتا ہے۔ ادرک اور ہلدی کا ہماری مرکب بنا سوچ کر بھی وہاں روزانہ نہیں لیں، پہنچ سکتی یہ کھانسی کو کم جہاں کرنے سے میں اللہ مددگار ہوتا ہمارے ہے۔ لیے اسباب پیدا کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی بس اس اللہ پہ علیہ یقین وسلم نے رکھو، ارشاد فرمایا، تاریک رات کے میں تمہیں بعد فضول گفتگو، تمہارے حصے کثرت کا بھی سوال سحر اور طلوع مال ہوگا۔ ضائع کرنے سے منع کرتا ہے۔ ناظرین، ایک شخص نے کسی اگر صالح کھانا بزرگ کھانے کے سے قبل سامنے ایک چمچ کسی شہد کی کی چغلی تھوڑی کی سی
تو انہوں نے چینی فرمایا ڈال کر کھائی جائے تو نے تو اس 3 سے کھانا زیادتیاں جلدی کی ہضم ہوتا ہے، نمبر 1 بد ہضمی کو بھی ختم میرے کرتا اور ہے۔ میرے بھائی کے درمیان فیٹی دوری لیور کی پیدا بیماری اور کرتی اس کا علاج جگر کی سب نمبر سے 2 عام حالتوں میں سے میرے خالی ایک دل فیٹی جگر کو کی اس کے بیماری ہے، متعلق سوچنے میں جو اس وقت